मसीह यीशु में आप सबको सलाम। और आज फिर एक नए मैसेज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और ये मैसेज खास तौर पर उन बहनों भाइयों के लिए है जो पानी का बपतिस्मा जब लेते हैं तो उसके बाद अक्सर ऐसा होता है कि वो मसीह के साथ चलने में नाकाम हो जाते हैं और वापस अपनी पुरानी जिंदगी में चले जाते हैं। तो ये खास मैसेज उनके लिए है कि किस तरह वो मसीह के साथ चल सकते हैं, कौन उनकी मदद कर सकता है, कैसे उनको मदद मिल सकती है और वो जान देने तक मसीह के साथ वफादार रह के हमेशा की जिंदगी के वारिस हो सकते हैं। तो मेरे अजीजों, ये छोटा सा पैगाम आप सबके लिए है और जो चाहते हैं कि हम फतहमंद बाबरकत मसीह के साथ चलने में जिंदगी गुजारें। तो पहला कुरिन्थियों का खत कलाम मुकद्दस में से उसका 12वां बाब और उसकी 7वीं आयत में आपके सामने तिलावत करूंगा। लिखा है कि हर शख्स में रूह का ज़हूर फायदा पहुंचाने के लिए होता है। कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से खुदा हम सबको बरकत दे, आमीन। मेरे अजीजों, इस आयत में बुजुर्ग पौलुस रसूल रूहुल कुद्स की अहमियत के बारे में बताते हैं कि हर शख्स में रूह का ज़हूर फायदा पहुंचाने के लिए होता है। तो रूहुल कुद्स जो यीशु मसीह ने अच्छा मददगार हमें बख्शा है, जो बाप से सादिर हुआ है, रूहुल कुद्स जो जमीन पर हमारे लिए नाजिल हुआ, तो जो रूहुल कुद्स नाजिल हुआ है वो हम सब के लिए हमारे अंदर जब आता है तो हमें फायदा पहुंचाता है। हमें जो है वो हमारे जिंदगी को फायदेमंद बना देता है, बाबरकत बना देता है। और अगर हम चाहते हैं कि हम अपनी जिंदगी में इस रूहुल कुद्स की बरकत से, बख्शिश से फायदा उठाएं, तो फिर हमें रूहुल कुद्स के ज़हूर को अपनी जिंदगी में मांगने की जरूरत है, क्योंकि हर तरह का असर जो है वो रूहुल कुद्स के वसीला से है। और ये खुदा ने हम सब के लिए बख्शा है, हर एक इंसान, हर फर्दे बशर के लिए ये रूहुल कुद्स की बख्शिश जो है वो जारी हुई है। तो मेरे अजीजों, जब हम रूहुल कुद्स को अपनी जिंदगी में लेते हैं तो हमें फायदा पहुंचता है, जिससे हम खुद भी अपने लिए भी फायदेमंद हो सकते हैं और हम इस रूहुल कुद्स की बख्शिश के वसीले मसीह का बदन होते हुए एक दूसरे के लिए भी फायदेमंद बन सकते हैं। मेरे अजीजों, 3-4 बातें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि आप किस तरह इस रूहुल कुद्स की बख्शिश से, रूहुल कुद्स के ज़हूर से फायदा पहुंचा सकते हैं अपने लिए और किस तरह आप कायम रह सकते हैं। पहली बात कि खुदा के साथ कलाम, खुदा के साथ चलने में, खुदा के हुक्मों पर अमल करने के लिए खुदा का रूह हमें फायदा पहुंचाता है। जब हम हिजकिय्याल उसका 36 बाब और उसकी 26 आयत पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है कि खुदा का रूह जब हमारे अंदर आता है, नई रूह खुदा हमारे बातन में जब डालता है, तो उससे क्या होता है कि खुदा अपने कलाम की पैरवी हमारे अंदर करवाता है और अपने सब अहकाम को हमारे अंदर क्या करता है, उनको बजा लाता है। यानी हम इस काबिल हो जाते हैं रूहुल कुद्स के वसीला से कि हम खुदा के हुक्मों पर अमल कर सकते हैं। हर शख्स जो है वो परेशान है कि मैं किस तरह खुदा के हुक्मों पर अमल करूं, मेरे लिए बड़ा मुश्किल है। तो मैं आज आपको ये बताना चाहता हूँ कि खुदा के हुक्मों पर अमल करने के लिए रूहुल कुद्स हमारा अच्छा मददगार है। नंबर 2, और हमारे लिए फायदेमंद है। नंबर 2, हर शख्स ये परेशान होता है कि मैं बपतिस्मा लेकर अगर अपनी पुरानी जिंदगी में चला गया फिर, तो मेरे अजीजों, हम खुद से ना तो आज तक कायम रह सकते हैं और ना कोई रह सकता है। खुद से हम कायम नहीं रह सकते खुदावंद में। तो इसलिए खुदा ने हमें अपना रूहुल कुद्स बख्शा है और वो हमारे बदनों के कामों पर हमें गलबा दिलाता रहता है और दर्जा बदर्जा हमें मसीह की सूरत पर ढालता जाता है। तो हम रोमियो उसका 8 बाब उसकी 23 आयत के मुताबिक हम जो है रूहुल कुद्स के वसीला से अपने बदन के कामों को नेस्तो नबूद कर सकते हैं। अपनी उन आदत को, अपनी उन बुरी चीजों को जो हमारी जिंदगी में है और बपतिस्मा लेने के बाद भी हमें वापस लेकर जाना चाहती हैं, वो ख्वाहिशें हो सकती हैं, वो और कई मामलात हो सकते हैं। तो पाक रूह हमें ये कुव्वत देता है कि हम अपने बदन की उन सारी ख्वाहिशों पर क्या कर सकें, गालिब आ सकें। क्योंकि लिखा रूह और जिस्म एक दूसरे के मुखालिफ और एक दूसरे के खिलाफ जंग करते हैं।
تو جب روح القدس ہمارے اندر ہوگا تو پھر ہم اپنے بدن کے کاموں پر کیا آ سکیں گے؟ غالب آ سکیں گے۔ اسی طرح ابلیس اور اس کے منصوبوں پر فتح دلانے کے لیے روح القدس ہمارے لیے، روح کا ظہور ہمارے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ قضات کی کتاب میں سے ہم نے پڑھا اور ہم سب جانتے ہیں اس کے 15ویں باب میں لکھا ہوا ہے کہ جب سمسون کے ہاتھوں کو رسیوں سے جکڑا ہوا تھا، اس کو بندنوں سے باندھا ہوا تھا، 15ویں باب اس کی 16ویں آیت کی میں بات کر رہا ہوں، تو وہاں لکھا ہوا ہے کہ روح القدس زور سے نازل ہوا اور سمسون کے ہاتھ سے وہ بندن، وہ بیریئرز جو تھے وہ کھل گئے تھے۔ تو اس طرح تمام وہ جوئے بندن جو ہیں، اس لیے بھی روح القدس ہمارے لیے فائدہ مند ہے کہ تمام بندنوں سے وہ ہمیں آزاد کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ خدا کی حضوری جب ہم پر آتی ہے، خدا کا مسا جب ہم پر آتا ہے تو ہم آزاد ہو جاتے ہیں۔ ہم خدا کا روح پر وقت پھر ہماری کیا کرتا ہے؟ مدد کرتا ہے۔ روزمرہ زندگی میں بھی خدا کا روح ہمارے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ آپ سب جانتے ہیں دانیال کی مثال، کہ دانیال کے اوپر خدا کی فاضل روح تھی اور وہ اپنے تمام جو اس کے ساتھ دوسرے لوگ تھے، جو وزیر تھے، دوسرے اور لوگ تھے جو اس کے مخالف تھے، تو لکھا ہے کہ روح جو دانیال پر تھی، دانیال اس کے وسیلہ سے دوسروں پر سبقت لے گیا اور اسے دوسروں سے زیادہ اعلیٰ مختار بنایا گیا، درجہ دے دیا گیا۔ تو دانیال ہمارے طرح ایک انسان تھا، لیکن فرق یہ تھا کہ اس کے اوپر خدا کا روح تھا۔ جو کام نجومی دوسرے کام نہیں کر سکے تھے، وہ دانیال پر چونکہ خدا کا روح تھا، وہ تعبیر اسے ملی اور وہ دوسروں سے سبقت لے گیا۔ اور جب شیروں کی مان میں اسے ڈالا گیا، تب بھی کیونکہ اس کے اوپر خدا کا روح تھا، شیر اس کا کچھ بگاڑ نہ سکتے تھے۔ تو اس لیے جب خدا کا روح ہمارے ساتھ ہوگا تو سمسون کو خدا نے چھڑایا اور اسی طرح دانیال کو خدا نے چھڑایا۔ روزمرہ زندگی میں وہ کامیاب ہوئے۔ یوسف کے بارے میں لکھا ہے کہ خدا کی روح اس پر تھی اور خدا نے اس کو یہ تنائی کی روح دی تھی، جس کی وجہ سے خدا اس کے ساتھ ساتھ، آپ کو پتا ہے وہ غلامی میں تھا مصر کی، لیکن چونکہ خدا کی روح اس کے ساتھ تھی اور اسے فائدہ پہنچتا تھا تو اس کو بھی اعلیٰ درجے کا حاکم بنا دیا گیا تھا۔ تو لکھا خدا اس کے ساتھ ساتھ تھا، یعنی خدا کی روح اس کے ساتھ ساتھ تھی جو بر وقت اس کی مدد کرتی تھی۔ پھر آخری بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ گواہی دینے میں خدا کا روح ہماری مدد کرتا ہے اور فائدہ پہنچاتا ہے۔ وہ شاگرد جو ڈرے ہوئے تھے، وہ جو اپنے آپ کو کمرے میں بند کیے ہوئے تھے، لیکن جب خدا کا روح ان پر آیا تو پھر کیا ہوا کہ ان کو قوت مل گئی اور وہ زمین کی انتہا تک مسیح کے گواہ بنے۔ وہ شاگرد جس نے ایک لونڈی کے سامنے مسیح کا انکار کر دیا تھا، اور اب جب عید پینتیکوس والے دن اس کو قوت ملی، خدا کا روح کا ظہور اس کے اوپر ہوا، اس کے اندر ہوا، تو پھر کیا ہوا کہ وہ شاگرد پطرس رسول عید پینتیکوس کے دن منادی کرتا ہے اور 3000 کے قریب لوگ ایک ہی وقت میں بپتسمہ لے لیتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، کمال دلیلی دیتا ہے۔ روح القدس جو ہے وہ ہمارے لیے فائدہ پہنچانے کے لیے ہے ہمیں، اور یہ باپ سے بیٹے سے صادر ہوا ہے تاکہ ہم ایک زمین پر فتح مند زندگی گزار سکیں۔ تو ضروری ہے، اور اگر اسی حوالے کو آپ پڑھیں تو نیچے کرنتھیوں کے خط میں 9 نعمتیں لکھی ہوئی ہیں۔ تو دیکھیں یہ ساری نعمتیں خدا نے ہمارے لیے دی ہیں، کلیسیا کے لیے دی ہوئی ہیں۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس زمینی زندگی میں ہمیں فائدہ پہنچے اور خدا کی حضوری ہمیں ملے، ہم فتح مند زندگی گزاریں، تو یہ 9 نعمتیں جو ہیں یہ ہمارے لیے ہیں، جس میں حکمت کا کلام، علمیت کا کلام جو ہے، ایمان کی نعمت ہے، پھر شفا کی نعمت ہے، نبوت کی نعمت ہے، معجزوں کی نعمت ہے، روحوں کا امتیاز، غیر زبانیں، ان کا ترجمہ، یہ ساری ہمارے فائدے کے لیے ہیں، لیکن یہ ایک روح کے وسیلہ سے ہے جو خدا نے ہمارے لیے بخشا ہے۔ آئیں ان دنوں میں اپنے آپ کو پیش کریں تاکہ روح القدس کے وسیلہ سے ہم باپ کی مرضی کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ گاڈ بلیس یو۔